अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोहित पीज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। यहाँ अमेरिका के ईस्ट कोस्ट में अभी 18 अगस्त 2025 और सोमवार के दिन की दोपहर है, लेकिन हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बरसगीर में, मशरक़ वस्ती में, नॉर्थ अफ्रीका में अब आधी रात से आगे का वक्त है। इस स्टेज पे मेरे सामने बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से भी है और जिनका ताल्लुक दुनिया से है। मैं बात का आगाज़ पाकिस्तान से करूँगा, परेशान मत होइएगा। मैं वहीं से बात का आगाज़ करूँगा, पाकिस्तान से, पाकिस्तान की सियासत से, पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात से। लेकिन मैं थोड़ा-सा आपको इतना शुरू में बता दूँ, क्योंकि सभी लोग आखिर तक नहीं देखते, कि इस वक़्त दुनिया के स्टेज के ऊपर बहुत ही इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट्स बहुत तेज़ी से रूनुमा हो रहे हैं। और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो समिट मीटिंग हुई अलास्का में रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन के साथ, उसके बाद जब यूक्रेन के प्रेसिडेंट व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, जिनको बुलाया गया व्हाइट हाउस में, जब वो यहाँ पहुँचे तो वो अकेले नहीं आए। उनके साथ पूरी की पूरी यूरोप की जितनी चीदा-चीदा मेन लीडरशिप है, वो उनके साथ व्हाइट हाउस में पहुँची। ज़रा अंदाज़ा लगाइए कि उनके साथ कौन पहुँचा। उनके साथ जर्मनी के चांसलर फ्रेडरिक मर्ज पहुँचे, उनके साथ बर्तानिया के प्राइम मिनिस्टर कियर स्टारमर पहुँचे, सर कियर स्टारमर। उनके साथ फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन पहुँचे। उनके साथ इटली की प्राइम मिनिस्टर जो हैं जॉर्जिया मेलोनी पहुँची। उनके साथ एक और मुल्क के भी सदर पहुँचे जिनका नाम इस वक्त मेरे जहन से निकल गया है। लेकिन सिर्फ ये लीडर्स ही नहीं पहुँचे, बल्कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन नेटो के सेक्रेटरी जनरल मार्क रट पहुँचे, और उसके अलावा यूरोपियन यूनियन की प्रेसिडेंट उर्सुला वॉन डर लेयन जो हैं, वो यहाँ पे पहुँची। इससे क्या पता चलता है? इससे ये पता चलता है कि अमेरिका और रूस के दरमियान यूक्रेन के हवाले से जो भी डील होती है या बातचीत हुई है, वो उससे यूरोप की जो लीडरशिप है वो कितनी कंसर्न्ड है, कितनी परेशान है, और कैसे उन्होंने अपना तमाम तर वज़न जो है वो यूक्रेन के प्रेसिडेंट व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के पीछे डाल दिया है, जिन्होंने कहा है कि ये मेरी मीटिंग जो है वो बहुत अच्छी हुई है, अल्लाह करे आने वाली मीटिंग्स इससे भी ज़्यादा अच्छी हों। अब ये डेवलपमेंट ऐसी है जिसके साथ पूरी दुनिया की पॉलिटिक्स जो है वो लिपटी हुई है। इसकी ज़द में हिंदुस्तान आ रहा है, इसकी ज़द में चीन आ रहा है, इसकी ज़द में अल्टीमेटली पाकिस्तान आ रहा है। और जब मुझे आप सुनेंगे और सब्सिक्वेंट वीडियोज़ में सुनते रहेंगे, तो आपको बेहतर तौर पे इसका अदराक जो है वो हो सकेगा। एट द सेम टाइम गुज़िश्ता 24 घंटे में चीन और हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान में आपको एक फ्यूरियस डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट जो है वो नज़र आ रही है। जब आप देखते हैं कि चीन के फॉरेन मिनिस्टर जो दिल्ली में हैं, बॉर्डर जो उनका डिस्प्यूट चल रहा है 2020 का, उसको सेटल करने के लिए, लेकिन ये ऐलान कर दिया गया है कि जैसे ही वो दिल्ली से फारिग होंगे 21 तारीख को, वो वापस चीन नहीं जा रहे, वो सीधा वहाँ से इस्लामाबाद का रुख अख्तियार कर रहे हैं, और वहाँ आकर वो पाकिस्तान की सिविल मिलिट्री लीडरशिप को चीन जो भी बात उनकी हिंदुस्तान के साथ होती है उस पर ब्रीफ करेंगे, और पाकिस्तान चीन के दरम्यान में एक स्ट्रेटिजिक डायलॉग जो है उसमें वो पार्टिसिपेट करेंगे। इसी 24 घंटे के अंदर रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन जो हैं, उन्होंने हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी से फ़ोन पे बात की। उनको उन्होंने ब्रीफ किया कि अलास्का के समिट में उनकी डोनाल्ड ट्रंप के साथ क्या बातचीत हुई, और हिंदुस्तान ऑफ कोर्स इसका एक डायरेक्ट स्टेक होल्डर है इस पूरी चीज़ का, जैसा कि मैं आपको सब्सिक्वेंटली एक्सप्लेन करूँगा। मैं आपको ये भी एक्सप्लेन करूँगा इस वीडियो के अंदर, और जो लोग CSS, PCS और मुख्तलिफ कंपेटिटिव एग्जाम्स में इंटरेस्टेड हैं, या जो लोग मीडिया में हैं या थिंक टैंक्स में हैं या पढ़ते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस पाकिस्तान के अंदर या जहाँ कहीं भी दुनिया में, उनके लिए समझना बहुत ज़रूरी है कि क्यों इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप और ऐसी डेवलपमेंट हुई है जो मैं आपके सामने रखूँगा, जिससे ये पता चलता है कि डोनाल्ड ट्रंप और नरेंद्र मोदी की हुकूमत के दरमियान इस वक्त जो डायनामिक्स हैं, यानी यूनाइटेड स्टेट्स और हिंदुस्तान में जो डायनामिक्स हैं, उसमें नरेंद्र मोदी की हुकूमत बहुत बुरी तरह से फंस गई है, और इस क्राइसिस से उनका निकलना कोई बहुत ज़्यादा आसान नहीं है। कुछ दे दिला के कॉम्प्रोमाइज़ करके उसमें से निकल सकते हैं, अदरवाइज़ बड़े सीरियस किस्म के सवालात जो हैं वो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने नरेंद्र मोदी की हुकूमत के हवाले से और हिंदुस्तान के कॉन्डक्ट के हवाले से जो है उन्होंने उठा दिए हैं। तो ये सारी डेवलपमेंट्स मेरे सामने हैं, और एक एक करके मैं इनकी तरफ चलूँगा। लेकिन सबसे पहले मैं अपना वो दुखड़ा दोहराऊँगा आपके सामने रिक्वेस्ट कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को ज्वाइन नहीं किया, इसे ज्वाइन करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, ऑल नोटिफिकेशंस फॉर यूट्यूब को खोलें, और जो व्हाट्सएप चैनल आपसे बराह रास्त रब्ते के लिए इस्टेब्लिश किया गया है, उस जिसका लिंक मैं मसलसल पिंड उसमें कमेंट सेक्शन में देता हूँ, उसे ज्वाइन करें। और लास्ट टाइम जब मैंने आपसे रिक्वेस्ट की थी, तो उसके बाद मैंने देखा कि बहुत ज़्यादा लोगों ने उसको रिस्पॉन्ड किया और ज्वाइन किया। मुझसे थोड़ी देर पहले, मैं लेट भी इसीलिए हो गया कि मुझे गूगल की टीम ने मुझे कॉल किया हुआ था, घंटा लंबी उनकी मेरे से बातचीत थी, और अमंग अदर थिंग्स वो ये भी समझना चाहते थे कि अभी इस स्टेज के ऊपर पाकिस्तान में कितने लोग हैं जो VPN इस्तेमाल करना पड़ता है उनको ये चैनल देखने के लिए। तो उस पे अपना फीडबैक और सजेशन मुझे दें, और मैं उस पे भी उससे फ़ायदा होगा। अब आए हम ज़रा पाकिस्तान की सियासत और उसकी सिचुएशन की तरफ, जहाँ हम
थोड़ा सा देखें कि इस वक्त वहाँ पे डेवलपमेंट क्या हो रही। अच्छा, अब ये जो डेवलपमेंट इस वक्त हो रही है इसका ताल्लुक एक अंडरस्टैंडिंग के एक डिबेट के साथ है जो मैं समझता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप जानते हैं, हम 2 व्लॉग्स इस हवाले से कर चुके, मैं कर चुका, दर्जनों और पॉडकास्टर्स कर चुके, कि कैसे सुहेल वड़ाइच साहब ने मोहसिन नकवी साहब के साथ मिलके जनरल आसिम मुनीर का एक पैगाम इमरान खान तक, पाकिस्तान के लोगों तक, पाकिस्तान के सोशल मीडिया तक, यूट्यूबर्स तक, सब तक उन्होंने पहुंचाने की कोशिश की, जिसमें कहा गया कि अगर इमरान खान माफ़ी नहीं मांगेंगे तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की तरह उनका हशर होगा। इमरान खान की तमाम तदाबीर जो है वो नाकाम हो चुकी हैं। वो सोचते थे अदालतें काम करेंगी, सुप्रीम कोर्ट उनको रिलीफ दे सकेगी, आवाम का प्रोटेस्ट मैटर करेगा, सोशल मीडिया की एक ताकत है, बैन अल-अक़वामी ह्यूमन राइट ग्रुप्स या अमेरिका वगैरह में आवाज़ उठाई जाए तो उससे उनको रिलीफ मिलेगी। लेकिन चूंकि उनको किसी भी चीज़ से रिलीफ नहीं मिली, इसलिए उन्हें ये समझ जाना चाहिए कि अस्करी इदारे जो हैं वो बहुत ज़्यादा ताकतवर हैं और इमरान खान को चाहिए सरेंडर कर दें, माफ़ी मांगें और अगले इलेक्शन तक खामोश होकर इलेक्शन की सिर्फ ट्रांसपेरेंसी को बढ़ाएं और अपना मुंह जो है वो बंद रखें। अब जैसा कि मतीउल्लाह जान साहब ने ये इल्ज़ाम लगाया कि सुहेल वड़ाइच साहब ने दर हकीकत पाकिस्तान के अंदर जो एक डिबेट थी, एक नैरेटिव था, उसे बदलने की कोशिश की है। डिबेट ये थी कि इमरान खान को रिहाई कब मिलेगी, उन्होंने उसको बदलने की कोशिश की है कि इमरान खान को माफ़ी मांगनी चाहिए और क्यों इमरान खान को माफ़ी मांगनी चाहिए। और इसके ऊपर मतीउल्लाह जान साहब का इस्तदलाल है कि सुहेल वड़ाइच साहब की कोशिश जो है इसमें को बहुत देर नहीं चलेगी और नैरेटिव वापस अपनी असल डायरेक्शन की तरफ आ जाएगा। अब मेरा इस पे मैं बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ें आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि सुहेल वड़ाइच साहब ने या मोहसिन नकवी साहब ने या जनरल आसिम मुनीर ने डिबेट को बदलना चाहा, लेकिन उसके अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंसेस भी हो गए हैं। अनइंटेंडेड वो चीज़ होती है जो आप चाहते नहीं है लेकिन वो हो जाती है, और वो अनइंटेंडेड है कि सोशल मीडिया के ऊपर और सियासी हलकों में नित नए सवाल जो हैं वो लोगों के जहनों में खड़े हो गए हैं, कुछ सामने भी आ रहे हैं, कुछ मैं मज़ीद चाहता हूँ कि आप लोग उन सवालों को उठाएँ। इस तरह गौर कीजिए कि जब सुहेल वड़ाइच, जिस तरह से बाकी सारा मीडिया कहता है, जनरल आसिम मुनीर नहीं कहते, वो कहते हैं एस्टैब्लिशमेंट, ताकतवर इदारे, इदारे वो रखकर करते हैं, तो सुहेल वड़ाइच साहब भी जनरल आसिम मुनीर को तो अस्करियत के साथ भी और इदारों के साथ भी उन्हें वाबस्ता कर देते हैं, उनको उसी कॉन्टेक्स्ट में वो समझते हैं। और आपने अगर देखे उनके कॉलम जिसमें से आपने पढ़े हैं, तो सुहेल वड़ाइच साहब माशाल्लाह जनरल आसिम मुनीर की बेतहाशा इज़्ज़त करते हैं, जैसे कि हर ताकतवर शख्स की उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी के कैरियर में की है, जब भी वो ताकतवर था। लेकिन इमरान खान को सुहेल वड़ाइच साहब रेफ़र करते हैं एज़ अ मिसगाइडेड लीडर, जो एक फ़र्द वाहिद है जिसको पाकिस्तान के यूट्यूबर्स जो हैं वो उसको गलत डायरेक्शन में मिसलीड कर रहे हैं और उसकी ज़िंदगी से खेल रहे हैं। लेकिन जनरल आसिम मुनीर जो है वो इस्टेब्लिशमेंट है, वो इदारा है, वो अस्करियत है, वगैरह वगैरह। अब एक बहुत जल्दी पाकिस्तान के लोगों के लिए, सारे मीडिया के लिए एक मोमेंट ऑफ ट्रूथ जो है वो आ खड़ा हुआ है, और उस मोमेंट ऑफ ट्रूथ का ताल्लुक है नवंबर 2025 से, बल्कि यूं कहिए उसका ताल्लुक है 26-27 नवंबर 2025 से। अब ये मोमेंट ऑफ ट्रूथ को ग्रैस्प करने की, समझने की ज़रूरत है। यहाँ पे आपकी सारी स्किल आ जाती है कि इस मोमेंट ऑफ ट्रूथ को आप ग्रैस्प करें। जनरल आसिम मुनीर साहब का नोटिफिकेशन इशू हुआ, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया, 3 साल के लिए उनका नोटिफिकेशन इशू हुआ, समवेयर अराउंड 25-26 नवंबर 2022। वो 3 साल ख़त्म हो जाते हैं 2025 में। दरमियान में उन्होंने एक आर्मी एक्ट में अमेंडमेंट करवा ली है अपनी ही रबर स्टार पार्लियामेंट से। लेकिन लीगली तौर पे मैंने ये चेक किया है कि जब तक प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी एक नया नोटिफिकेशन इशू नहीं करते, उतनी देर तक जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो लीगली तौर पे कंटिन्यू नहीं कर सकते। और जो अमेंडमेंट उन्होंने करवाई है, दी अमेंडमेंट आर्मी अमेंडमेंट एक्ट 2024 आर्मी एक्ट में करवाई है, जिसमें मुद्दत मुलाजमत और टेन्योर को 5 साल कर दिया गया है, वो खुद से अप्लाई नहीं हो जाती जब तक कि एक नोटिफिकेशन नहीं किया जाए। अब मैं से आप में से बहुत से लोगों ने लिखा है, यार यहाँ इस मुल्क में कौन परवाह करता है, इनको नोटिफिकेशन की क्या ज़रूरत है। आप बिल्कुल सही कहते हैं, प्रैक्टिकली स्पीकिंग नोटिफिकेशन क्या, कानून आइन किसी भी चीज़ की इनको ज़रूरत नहीं है। लेकिन अब इस चीज़ पे गौर कीजिए, ज़रा हौसला बांधें, बेल्ट अपनी बांध लें और एक चीज़ पे गौर कीजिए। ये कहते हैं इस्टेब्लिशमेंट, इदारा है, इदारे हैं, अस्करियत है। अगर बिलफर्ज, मैं नहीं कहता कि ऐसा हो जाएगा, लेकिन अगर बिलफर्ज 26-27 नवंबर 2025 को जनरल आसिम मुनीर, जैसा कि उनको रिटायर होना चाहिए, वो रिटायर होते हैं, घर चले जाते हैं, गार्ड ऑफ ऑनर लेते हैं, उनकी उनकी तारीफ़ में फेयरवेल्स हो जाते हैं, जहाँ कहा जाता है कि जनरल साहब ने कौम के बड़ी खिदमत की, उन्होंने हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ जंग जीती, चीन और अमेरिका के दरमियान बहुत अच्छे ताल्लुकात इस्तवार कर लिए, मशरक़ वस्ता से बड़े ताल्लुकात इस्तवार किए, उन्होंने मादनियात के लिए SIFC बना दी, मादनियात के भी उन्होंने प्रोग्रेस कर लिया, रिकोडिक के मामला भी उन्होंने ठीक कर दिए। और जनरल साहब जो हैं उन्होंने इतना बड़ा एजाज़ जो 200 बरस की तारीख में किसी आर्मी चीफ सर्वेंट को नहीं मिला, कि उन्होंने वक्त का जो शहंशाह है, जो रोम का सीज़र है, उसके साथ जाके उन्होंने लंच मीटिंग कर ली, यानी डोनाल्ड ट्रंप के साथ उन्होंने 2 घंटे का लंच भी कर लिया। तो अब जनरल साहब बहुत इज्जत से जो है वो घर चले जाते हैं। तो रिटायर कौन होगा? जनरल आसिम मुनीर एक शख्स की हैसियत से,
ایک فرد واحد کی حیثیت سے، ایک بندہ بشر کی حیثیت سے، ایک انسان کی حیثیت سے ریٹائر ہوں گے؟ کیا ادارہ ریٹائر ہو جائے گا؟ کیا ادارے ریٹائر ہو جائیں گے؟ کیا اسٹیبلشمنٹ ریٹائر ہو جائے گی؟ کیا جنرل عاصم منیر صاحب کے ریٹائر ہونے سے پاکستان کے اداروں کو، اسٹیبلشمنٹ کو ذرا سا بھی فرق پڑتا ہے؟ بالکل فرق نہیں پڑتا۔ پاکستان کا ادارہ، پاکستان کے ادارے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سارے وہیں کے وہیں کھڑے رہیں گے۔ صرف یہ ہوگا کہ ایک پازیٹیو قوم کے وسیع تر مفاد میں، ملک اور ریاست کے وسیع تر مفاد میں ایک پازیٹیو چینج ہوگی، جس سے سیاست کے آگے چلنے کی نئی راہیں بنیں گی۔ اس لیے کہ جنرل عاصم منیر سب سے زیادہ کنٹروورشل کیریکٹر ہیں، جس کی وجہ سے ساری سیاست جو ہے نقطے پہ کھڑی ہوئی ہے، عمران خان کی وجہ سے نہیں کھڑی ہوئی۔ فرق کیا ہے؟ جنرل عاصم منیر ایک شخص ہیں جن کا پاکستان کی فوج کے اوپر قبضہ ہے۔ پاکستان کی فوج کے 7 لاکھ افسر اور جوانوں نے جنرل عاصم منیر کو ووٹ دے کے الیکٹ نہیں کیا ہوا کہ آپ یہ کہیں کہ یہ کوئی اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے ہیں۔ انہیں نواز شریف نے اپنی سیاست کی وجہ سے پروموٹ کر کے یہاں پہ بٹھایا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ طاقتور ہو گئے ہیں بیکاز آف اے سرٹن لیگل میکینزم، لیکن ان کے پیچھے کوئی نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ فوج ہے، یہ صرف ایک لیگل کانسٹیٹیوشنل میکینزم ہے جس کے ابیوز سے، اور یہ جو پارلیمنٹ ہے ربڑ سٹیمپ، اس کو بھی انہوں نے اپنی طاقت سے خود بنایا، خود انہوں نے اس سے اپنی ایکسٹینشن کا یہ جو امینڈمنٹ ہے پاکستان آرمی ایکٹ کی کروا لی۔ اب کمپیریزن کریں کہ عمران خان کون ہے، جس کو مسلسل ایک شخص کے طور پہ ریفر کیا جا رہا ہے۔ عمران خان تو پاکستان کے کروڑوں لوگوں کے دل کی آواز ہے۔ عمران خان کو پاکستان کے کروڑوں لوگ اپنے انٹرسٹ، اپنے مفادات، اپنی تھنکنگ کا ترجمان سمجھتے ہیں۔ عمران خان ایک شخص نہیں ہے جس کو بار بار ایک شخص اور سیاستدان کہا جا رہا ہے۔ در حقیقت وہ شخص جو ہے وہ ایک قوم کی آواز ہے، وہ ان کے انٹرسٹ کو، ان کی تھنکنگ کو، ان کے جذبات کو اور ان کے مفادات کو ریپرزینٹ کرتا ہے۔ جنرل عاصم منیر کو آن دی ادر ہینڈ پاکستان کی فوج، اسٹیبلشمنٹ، کیپٹن، میجر، کرنل، بریگیڈیئر، میجر جنرل نے کوئی ووٹ دو کے ان کو نہیں اسے کہتے ہیں بٹھایا ہوا۔ اگر جنرل عاصم منیر عزت سے ریٹائر ہو کے چلے جاتے ہیں تو پاکستان کی فوج میں اگلے دن کسی کو بھی کوئی فکر اس کی نہیں ہوگی، نہ ان کے جانے کے وقت ہوگی، نہ ان کے آنے کے بعد میں ہوگی۔ پاکستان کی فوج وہیں کھڑی رہے گی، پاکستان کے ادارے، اسٹیبلشمنٹ سب وہیں کھڑے رہیں گے۔ یہ ایک ایسی چیز ہے جو میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ اس کو سمجھیں، بیکاز روز آپ یہ سنتے ہیں اسٹیبلشمنٹ نے یہ کر دیا، اداروں نے یہ کر دیا۔ یہاں نہ اداروں کا کوئی چکر ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ کا چکر ہے، یہاں ایک فرد واحد کا کنٹرول ہے۔ یہ ایک بیوروکریٹک میکینزم ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ دوسرا میں پوائنٹ اسی حوالے سے کر دوں، پھر میں آگے چلتا ہوں۔ پچھلے ویلاگ میں نے ایک آپ کے سامنے پوائنٹ رکھا تھا، آئی ڈونٹ نو کتنے لوگوں نے اس کو ٹھیک طرح سے گریسپ کیا ہے، کہ جو معافی کی بات کی جاتی ہے، جب بھی میں دیکھ رہا ہوں مسلسل پوڈ کاسٹرز نے جو اس کے تھم نیل بنائے اپنے ویڈیوز کے، وہ مئی 9 کی معافی کو اس کے ساتھ انہوں نے جوڑ دی۔ جنرل عاصم منیر مئی 9 کی معافی میں انٹرسٹڈ نہیں ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان یہ تسلیم کر لے، یہ مان لے، عمران خان یہ احساس کر لے کہ اس نے جو کوئی بھی تدابیر اختیار کی ہیں، اسٹریٹجی اختیار کی ہیں، وہ فیل ہو گئی ہیں، اور میں جنرل عاصم منیر اور میری ٹیم جو ہے وہ زیادہ طاقتور ہے، اور عمران خان کو اس سسٹم کو ایکسیپٹ کر لینا چاہیے جو ہم نے کھڑا کیا ہوا ہے، اور ہماری ٹرمز اینڈ کنڈیشن میں اگلے الیکشن تک کام کریں۔ اچھا، اور پھر چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ یہ چیزیں نہیں ٹھیک ہوں گی پھر بھی، یہ ایک ڈسیپشن ہے، بیکاز آپ کو شاید آپ میں سے بہت سے لوگ چونکہ ڈاکٹر شہباز گل کو بھی سنتے ہیں، اور ایک سے زیادہ دفعہ ڈاکٹر شہباز گل نے 2022 کا وہ واقعہ بھی آپ کو سنایا کہ جب جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف اپوائنٹ کر رہے تھے نواز شریف صاحب، تو اس وقت ایک کرنل صاحب کو بھیجا گیا جن کی شہباز گل سے ملاقات ہوئی، بیکاز اس وقت شہباز گل عمران خان کے چیف آف سٹاف وغیرہ تھے، اور ان کو کہا گیا کہ جی آپ جنرل عاصم منیر کی جو ایلیویشن اور اپوائنٹمنٹ ہے اس کی مخالفت نہ کریں، اور جنرل عاصم منیر جو ہے وہ نیوٹرل رہیں گے اور سب کو انصاف دیں گے۔ وہ ایک ڈسیپشن تھی۔ آپ نے دیکھا کہ عمران خان وغیرہ نے اس وقت بغیر پریزیڈنٹ عارف الوی کے تھرو اس کو جو جنرل عاصم منیر کی جو ایک اپوائنٹمنٹ ہے اس کو ویلکم کر لیا گیا۔ دیٹ واز اے رانگ موو۔ پاکستان تحریک انصاف کو پبلکلی کھل کے اور سپریم کورٹ کے ذریعے کہنا چاہیے تھا کہ یہ اپوائنٹمنٹ جو ایک ریٹائرڈ آفیسر کی ہوئی ہے یہ غلط اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے، ہم اس کو نہیں مانتے۔ لیکن اس وقت یہ ڈر گئے، یہ گھبرا گئے، ان کو بیوقوف بنایا گیا، ان سے ڈسیپشن کی گئی، اور آپ نے دیکھا کہ سبسیکوئنٹلی ان کو اس ڈسیپشن کے نتیجے میں جنہوں نے گڈ ول شو کرنے کی کوشش کی ان نومبر 2022، عمران خان کو اور پاکستان تحریک انصاف کو کچھ نہیں ملا۔ پیچھے مڑ کے دیکھیں کہ آپ سمجھتے ہیں کچھ ملا، ان کو کچھ نہیں ملا۔ اسی طرح اس سٹیج کے اوپر یہ ایک وقتی ضرورت ہے جنرل عاصم منیر کی، محسن نقوی صاحب کی، جس کے لیے سہیل وڑائچ صاحب کو استعمال کر کے یہ پوری ایک جو ہے ایک ڈسیپشن کا ایک نئی چیز کھڑی کی گئی ہے۔ یہ چیزیں ٹھیک اس طرح سے نہیں ہوں گی۔ یہ میں چاہتا تھا کہ آپ لوگ انڈرسٹینڈ کر سکیں۔ اس پہ میں آپ کے کامنٹس بھی دیکھوں گا اور آپ کی ڈیبیٹ بھی دیکھوں۔ اب آگے چلتے ہیں۔
गुज़िश्ता 24 घंटे में पाकिस्तान के मौजूदा जो फ़ॉरेन मिनिस्टर हैं संधी साहब, इसहाक डार साहब ने बरतानिया के अंदर पाकिस्तानी ओरिजिन जर्नलिस्ट और सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा है कि 27वीं अमेंडमेंट हम इस स्टेज के ऊपर नहीं ला रहे, हमें उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अभी तो हम 26वीं आईनी तरमीम जो है उसी की चीज़ों को ठीक तरह से फ़िक्स कर रहे हैं, एब्ज़ॉर्ब कर रहे हैं, हमें उसकी ज़रूरत नहीं। अब ये वो वाक़ई सच कह रहे हैं, बिकॉज़ 27वीं तरमीम पे जैसे कि हम समझते हैं काम तो बहुत ज़्यादा हुआ हुआ है, या ये एक और डिसेप्शन है कि लोगों को इस स्टेज पे बहला रहे हैं, या जुडिशरी को बहला रहे हैं, या वकला को बहला रहे हैं। उसकी वजह ये है कि जो 27वीं तरमीम है, वो इसलिए ये लाना चाहते हैं कि जो जुडिशरी में बची-कुची कोई कसर रह गई, वैसे तो बची है नहीं है, लेकिन उसको कहा जा रहा है कि फाइन ट्यून करने के लिए एक 27वीं तरमीम लानी है, जिसमें एक इम्पॉर्टेंट जो एलिमेंट है, वो ये है कि हाई कोर्ट के जजेस की अकॉर्डिंग ऑल ओवर द कंट्री नेशनल रोटेशन हो सकती है। यानी बाबर सत्तार साहब को और बहुत से और जो जज साहिबान हैं, उनको उठा के पेशावर हाई कोर्ट में या सिंध हाई कोर्ट में या बलूचिस्तान भेज दिया जाए। और ज़रा से इमेजिन करें कि अगर इस्लामाबाद के जो जज साहिबान हैं, उनको आप कोयटा या बलूचिस्तान में लगा देंगे, तो वहाँ बेचारे वो सेक्टर कमांडर के ऊपर या फ़ौज के अफसरों के ऊपर अपनी हिफाजत के लिए, क्योंकि वहाँ हालात इस किस्म के हैं कि वो अपनी हिफाजत के लिए फ़ौज के अफसरों के मरहूने मिन्नत होंगे, तो फिर अदालत क्या चलाएँगे और जुडिशरी क्या करेंगे। अच्छा जी, अब इसको देखिए कि इतवार के दिन में जो ऑल पार्टी मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस हुई, जिसको एएनपी ने लीड किया और जिसका रेजोल्यूशन आया, मैंने उसका जिक्र पिछले वीलॉग में किया था। लेकिन उस वक्त मेरे सामने ये चीज़ नहीं आई थी कि जो डिक्लेरेशन था, इस डिक्लेरेशन पे पीपीपी ने और पीएमएल ने साइन करने से इनकार कर दिया। ताहम एएनपी ने जिस डिक्लेरेशन को प्रेजेंट किया, उस पर एएनपी ने, मौलाना फजल रहमान की जमात ने, एमक्यूएम ने, पीएमएलक्यू ने और कुछ और धड़ों ने उसके ऊपर दस्तखत किए। क्यों नहीं किए पीपीपी ने और पीएमएल ने दस्तखत? इसलिए कि ये रेजोल्यूशन जो है बज़ाहिर बड़ा मासूम सा लगता है। पहले इसके मासूम पार्ट्स देख लें। ये रेजोल्यूशन ये कहता है कि पाकिस्तान में पीस एंड प्रॉस्पेरिटी के लिए, पाकिस्तान में अमन और पाकिस्तान में अगर कोई प्रोग्रेस होनी है इकोनॉमिक, उसी वक्त होगी जब पाकिस्तान में माना खेज हकीकत में जमहूरियत होगी। यानी रेजोल्यूशन ये मान रहा है कि पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं है, और ये कि पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती होगी, कॉन्स्टिट्यूशनल सुप्रीमेसी होगी, और ये कि प्रोविंसेस की और प्रोविंशियल ऑटोनॉमी होगी। यहाँ तक तो बातें ठीक लगती हैं, लेकिन आगे ज़्यादा ख़तरनाक बातें हैं। ज़्यादा ख़तरनाक बातें ये हैं कि ये जितने भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल गैर आइनी इदारे और चीज़ें बनाई गई हैं, जैसे कि SIFC है, इनको फौरी तौर पे ख़त्म करें। अब आया है झटका। 18वीं तरमीम के हिसाब से सूबे जो हैं, वो अपने मिनरल्स के बारे में हर किस्म का फ़ैसला कर सकते हैं, उनको कोई मजबूर नहीं कर सकता। खैबर पख्तूनख्वा मिनरल एक्ट वो आ गया। फिर उसके बाद ये है कि ये जो डेथ स्क्वाड्स हैं, जो लोगों को कत्ल कर रहे हैं, इन डेथ स्क्वाड्स को फौरी तौर पे ख़त्म करने की ज़रूरत है। अब ये डेथ स्क्वाड्स का क्या मतलब है? कौन डेथ स्क्वाड चला रहा है जिन्हें ख़त्म करने की ज़रूरत है? और जितने मिसिंग पर्सन्स हैं, इन मिसिंग पर्सन्स को फौरी तौर पे जो है रिहा किया जाए खैबर पख्तूनख्वा से और बलूचिस्तान से। अब सवाल ये पैदा होता है कि जितनी पॉपुलर किस्म का रेजोल्यूशन है, जिसको एएनपी के एमएल वली खान जो हैं, इन्होंने प्रेजेंट किया, लीड किया, क्या एएनपी जो है वो ग्रैंड स्टैंडिंग यहाँ पे कर रही है लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए, या एएनपी एक केपी की ऑपोजिशन पार्टी, जिसके इंटरेस्ट केपी में भी है, किसी हद तक बलूचिस्तान में भी, वो वाकई ही रिस्पॉन्ड कर रहे हैं उस ग्राउंड स्वेल पब्लिक फीलिंग को जो केपी से ऊपर की तरफ आ रही है, और जिसने मजबूर कर दिया है इन सियासी जमातों को कि ये इस किस्म का एक रेजोल्यूशन या करारदाद पास करें, जिसमें ऑफ कोर्स आप समझ सकते हैं कि क्यों पीपीपी पीएमएलएन जो है, उन्होंने इसका हिस्सा बनने से इनकार कर दिया। अब आए हिंदुस्तान, चीन, ट्रंप और रशिया की तरफ। फॉरेन मिनिस्टर चीन के वांग ही इस वक्त दिल्ली में 3 दिन के दौरे पे पहुंचे, 18, 19, 20 तारीख, और उन्होंने 21 तारीख को वहाँ से उन्होंने इस्लामाबाद पहुंचना है। दैट्स वेरी सिग्निफिकेंट। मंडे के दिन जो दिन ख़त्म हो गया, वांग ही ने हिंदुस्तान के फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर के साथ मुलाकात की, और बॉर्डर डिस्प्यूट के हवाले से उनका एक ऑफिशियल रीड आउट सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा कि चीन और हिंदुस्तान को अपने बॉर्डर डिस्प्यूट को ख़त्म किए बगैर बाकी चीज़ों पे हम प्रोग्रेस नहीं कर सकते। हमें यहाँ पे डीमिलिटराइजेशन जो है या डीमोबिलाइजेशन जो है, हमें यहाँ पे अचीव करनी है। इसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि 4 बरस तक तो कोई प्रोग्रेस हो ही नहीं सकी। वैसे तो नरेंद्र मोदी और शी जिनपिंग हाथ में लाते रहे मुख्तलिफ समिट्स में, इंटरनेशनल में, ब्रिक्स के हों या SCO के हों, कहीं पे आगे पीछे। लेकिन अक्टूबर 2024 में रूस के शहर काज़ान में इनका एक बाकायदा बायलैटरल मीटिंग और समिट हुई, नरेंद्र मोदी की और प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की, जिसके बाद ये फैसला हुआ कि बॉर्डर डिस्प्यूट जो है उसको रिजॉल्व किया जाएगा। उसके बाद से ट्रेड और बहुत सी और चीज़ों में इंप्रूवमेंट हो गई है, ऑप्टिक्स इंप्रूव हो गए हैं। लेकिन हिंदुस्तानी सोर्सेज ये कहते हैं कि जो बॉर्डर है हिमालयाज़ का, वहाँ पर फ़ौजें उसी कॉन्सेंट्रेशन से उधर ही खड़ी हैं, आई बॉल टू आई बॉल, जैसा कि अप्रैल 2020 में थी। अब हिंदुस्तान ये चाहता है कि ये फौरी तौर पे यहाँ पे उसको डीमिलिटराइजेशन मिले, और चीनी आगे पीछे कर रहे हैं। अच्छा, लेकिन इसके फ़ौरन बाद आप ये नोट कीजिए कि चाइना के फॉरेन मिनिस्टर जो हैं, वो 21 अगस्त को पाकिस्तान पहुँच रहे हैं, जहाँ अपेरेंटली एक पाकिस्तान चाइना स्ट्रेटेजिक डायलॉग में उन्होंने पार्टिसिपेट करना है।
لیکن یہ جو چیز ہے پاکستان پہنچنے والی، اس میں یہ بھی ہے کہ وہ پاکستان کو بریف کریں گے کہ ان کی ہندوستان میں کیا بات چیت ہوئی ہے بارڈر ڈسپیوٹ کے حوالے سے۔ اب یہ بڑا امپورٹنٹ اور سگنیفیکنٹ ہے، بیکاز ٹریڈیشن یہ رہا ہے ڈپلومیسی کا کہ جو اسٹرانگ الائز ہوتے ہیں جب بھی وہ کہیں بات کرتے ہیں، جیسے رشیا کے جو پریزیڈنٹ ولادیمیر پوتن ہیں، وہ ہندوستان کو اپنا ایک بہت امپورٹنٹ اسٹریٹجک الائز سمجھتے ہیں۔ انہوں نے ہندوستان کے پرائم منسٹر کو آج ہی کے دن میں کال کر کے ان کو الاسکا کے سمٹ کے بارے میں انہوں نے بریف کیا ہے، جس سے پرائم منسٹر نریندر مودی نے ویلکم کیا، اور اس کے حوالے سے ٹویٹ بھی کیا، ان کا شکریہ ادا کیا۔ تو چینی جو ہے وہ پاکستان کو اتنا امپورٹنٹ سمجھ رہے ہیں کہ وہ پاکستان کو بریف کرنے ان کا فارن منسٹر پاکستان آ رہا ہے، اور یہاں پر آپ کو یہ، تاکہ پاکستان کے اگر کوئی کنسرنز ہیں، کوئی فیئرز ہیں، پاکستان کے کوئی خدشات ہیں، تو ان کو ایڈریس کیا جا سکے۔ ٹریڈیشن اس میں یہ چیز انڈیکیٹ بھی ہوتی ہے کہ جنرل باجوہ کو جو ڈاکٹرائن تھا کہ ہم نے چین سے پیچھے ہٹنا ہے، وہ باجوہ ڈاکٹرائن از ٹوٹلی ڈیڈ۔ جنرل عاصم منیر کی ٹیم نے اس کو بیری کر دیا ہے، اور جنرل عاصم نے جو برسلز میں کلیم کیا تھا، جو سہیل وڑائچ کے کالمز میں بھی آپ کو ملتا ہے، کہ ہمیں بڑا ایکسپیرینس ہے امریکہ اور چین کے درمیان میں بیلنس کرنے کا، اور ہم اپنے کسی بھی الائی کو دوسرے الائی کی خاطر جو ہے سیکریفائس یا ایمبیرس جو ہے وہ نہیں کریں گے۔ اب اس میں جو چیز ہے وہ بہت ایک سوال امپورٹنٹ ہے، وہ اس لیے کہ 2019 20 21 کے درمیان میں پاکستان اور امریکہ کے درمیان میں ایک بیک چینل ڈپلومیسی ہوتی تھی، جس میں 2 ریٹائرڈ جنرل اور 2 ریٹائرڈ ڈپلومیٹ امریکہ کی طرف سے تھے، 2 ریٹائرڈ فارن سیکرٹری اور 2 ریٹائرڈ جنرلز پاکستان کی طرف سے تھے، اور ان میں سے ایک سے زیادہ پارٹیسپینٹ نے مجھے آف دا ریکارڈ یہ بتایا تھا کہ جب امریکیوں کے ساتھ ان کی اس بیک چینل ڈپلومیسی میں جتنی بھی میٹنگز ہوئی ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ نتھنگ ڈوئنگ، ہماری کوئی بات نہیں مانتے۔ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو اس کا جو چین کے ساتھ اسٹریٹجک ریلیشن شپ ہے اس سے پیچھے ہٹنا ہوگا۔ یہ ریلیشن شپ جس طرح سے ایگزسٹ کرتا ہے ہمیں یہ قبول نہیں ہے، ہمارے لیے یہ ایکسیپٹیبل نہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت جب جنرل عاصم منیر کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بیلنس کرنا سیکھ لیا ہے، تو کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے پیچھے ہٹ گئے ہیں اپنی ڈیمانڈ سے؟ کیا انہوں نے اس نئے ارینجمنٹ کو، جس میں پاکستان کا چین کے ساتھ بہت قریبی ریلیشن شپ ہوگا، کیا انہوں نے اسے ایکسیپٹ کر لیا؟ ہیز دیٹ ایکویشن چینج؟ یہ بڑا امپورٹنٹ کویشچن ہے، اس کو ذہن میں رکھیں جب ہم آگے چلتے ہیں، کیونکہ ہندوستان نے بھی یہ سوچا تھا کہ، اور بڑی دیر انہوں نے اس کو چلایا بھی، انہوں نے سوچا کہ ہم نے روس، امریکہ اور چین کے درمیان میں ایک ہم نے بیلنس ریلیشن شپ اڈاپٹ کر لیا ہے۔ چین کے حوالے سے ان پہ دباؤ تھا، روس کے حوالے سے اپیرنٹلی ان پہ کوئی خاص دباؤ نہیں تھا۔ یہ صورتحال بہت تیزی سے بدل گئی ہے۔ آج کے دن میں یہاں امریکہ کا جو آج کا دن ہے، اس میں پیٹر نوارو جو ایک بڑے پرومیننٹ اکانومسٹ ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم کا حصہ ہیں، وائٹ ہاؤس میں وہ کاؤنسلر ہیں فار ٹریڈ اینڈ مینوفیکچرنگ، لیکن ان کی امپورٹنس اتنی نہیں ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ ان کو ڈونلڈ ٹرمپ کے آئیز اینڈ ایئرز حاصل ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ کے بہت قریب ہیں، سو مچ ہو کہ اسکاٹ بینٹ جو ٹریجری سیکرٹری ہیں، ان سے بھی زیادہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے قریب جو ہے انہیں تصور کیا جاتا ہے۔ 75 برس کے یہ ہیں اور ایک انٹلیکچوئل ہیں، ایڈیولوگ۔ ان کا ایک کالم چھپا ہے فائنینشیل ٹائمز میں، جس کا عنوان ہے انڈیاز آئل لابی فنڈنگ پوٹنز وار مشین۔ انڈیاز آئل لابی فنڈنگ پوٹنز وار مشین دیٹ ہیز ٹو اسٹاپ۔ اب یہ بڑا فار ریچنگ قسم کا کالم ہے، یہ انالیسس ہے، اور یہ انالیسس کے میں چیدہ پوائنٹس آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہندوستان مسلسل ایک ڈبل گیم کھیل رہا ہے امریکہ کے ساتھ، اور بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے یا تو اسے انڈرسٹینڈ نہیں کیا، گراسپ نہیں کیا، یا انہوں نے اسے اگنور کر دیا۔ وہ کہتے ہیں کہ ڈبل گیم کیوں ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ ایس جے شنکر اور ہندوستان کی منسٹری ایکسٹرنل افیئرز، جیسا کہ آپ واقف ہیں، وہ تو کہتے ہیں کہ ہم جو روس سے تیل خرید رہے ہیں یہ ہمارے سوورن انٹرسٹ میں ہے، ہم اپنے کنزیومرز اور اپنی اکانومی کے انٹرسٹ میں خرید رہے ہیں، ہمارے 1.4 بلین کنزیومرز ہیں، ہم نے ان کے انٹرسٹ کا خیال رکھنا ہے۔ یہ سب کچھ آپ سن چکے ہیں، میں نے بھی اس کا پہلے ذکر کیا، اور ہم ایز پاکستانی بھی اس کو بڑا سراہتے ہیں، اس کو بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں۔ لیکن پیٹر نوارو یہ کہتے ہیں کہ اصل حقیقت یہ بالکل نہیں ہے، دس از اے ٹوٹل بلشٹ۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ 2022 میں ہندوستان کی رشین آئل کی جو امپورٹ تھی، وہ ان کی صرف 1% ان کی ٹوٹل آئل امپورٹ کا حصہ تھی، جو اب بڑھ کے ان کی 30% ہو چکی ہے اس وقت، اور درمیان میں کہ تقریباً 40% تک گئی ہے، بٹوین 30 to 40%۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہندوستان اس میں سے آدھا سے زیادہ یا آدھا بھی فلی کنزیوم نہیں کرتا اپنی ڈومیسٹک اکانومی میں، اور روزانہ جو 1.5 سے 2 ملین بیرلز پر ڈے ہندوستان جو ہے امپورٹ کر رہا ہے، اس میں سے آدھا بھی خود یوز نہیں کرتا، بلکہ ہندوستان کی وہ کمپنیز، وہ آئل اینڈ انرجی کمپنیز جن کے بارے میں وہ کہتے ہیں جو پولیٹیکلی لنکڈ ہیں،
مطلب یہ کہ جو ریلائنس اور یہ مکیش امبانی اور یہ ساروں کی کمپنیز ہیں، یہ بی جے پی کے ساتھ پولیٹیکلی لنکڈ ہیں، اور یہ پولیٹیکلی لنکڈ اینٹیز انٹرنیشنل مارکیٹ میں پروفیٹیرنگ کر رہی ہیں۔ رشین تیل 50% سے زیادہ فائن آئل پروڈکٹس میں کنورٹ کیا جاتا ہے، اور وہ آگے یورپ کو، ایشیا کو اور افریقہ کو بیچا جاتا ہے، اور یہ ایک پروفیٹیرنگ ریکٹ ہے جس کی دو امپلیکیشنز ہیں۔ ایک تو پوٹن کی وار مشین کو پیسہ ملتا ہے، بے تحاشا اس سے ملا ہے۔ دوسرا یہ کہ ہندوستان کی یہ کمپنیز اور ہندوستان کا یہ پیسہ جو ہے جو ان کو مل رہا ہے، یہ الٹیمیٹلی رشین ویپنز کو خریدنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور ہندوستان ابھی بھی کم از کم 36% اپنا ویپن سسٹم امپورٹ کرتا ہے رشیا سے۔ یہ صحیح ہے کہ ہندوستان نے امریکہ، فرانس اور اسرائیل سے ویپن سسٹم خریدے ہیں، لیکن وہاں پر یہ ہے کہ ساتھ ہی کنڈیشنز لگائی ہوئی ہیں بہت اسٹرینجنٹ، اور امریکہ سے جو بھی ویپن سسٹم خریدنے کی بات ہوتی ہے، وہاں پر انڈیا یہ کہتا ہے کہ ہمیں فیکٹریاں لگا کے دیں، ہمیں ٹیکنالوجی ٹرانسفر کریں، جس سے ایک اوپن ٹریڈ جو ہے ویپنز کا وہ بھی افیکٹ ہوتا ہے۔ اور ہندوستان جیسے انریلائبل کنٹری اور پارٹنر کو کیسے آپ ٹیکنالوجی ٹرانسفر کر سکتے ہیں، جس کے روس کے ساتھ کلوز اسٹریٹجک ریلیشن شپ ہے، جو گزشتہ 3 برس میں بات بالکل واضح ہو گئی ہے، اور جس کی پوزیشن چین کے حوالے سے بالکل بھی کلیئر نہیں ہے، اس کی پوزیشن ایمبیگوس ہے کہ اس کا چین کے ساتھ کیا ریلیشن شپ ہوگا۔ یہ سٹیٹمنٹ ہے فائنینشیل ٹائمز کے اندر پیٹر نوارو کی آرٹیکل کی۔ فار ریچنگ اس کے کانسیکوینس ہیں، اور ہندوستان کا جو پورا کا پورا سٹینڈ تھا رشین آئل کی امپورٹ کا، اس کو یہاں پر پورا ایکسپوز کر دیا گیا ہے، یا اس کو چیلنج کر دیا گیا۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ نریندر مودی کی حکومت جو ہے اس کے لیے یہ بہت بڑا کرائسس جو ہے یہ کھڑا ہو رہا ہے امریکہ میں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کرائسس سے نریندر مودی کی حکومت روایتی طریقے سے بات چیت کر کے اسمائلز دے کے نہیں نکل سکتی، انہیں کچھ نہ کچھ ایڈجسٹمنٹ کرنی پڑے گی، اور ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی باتیں ان کو ماننی پڑیں گی۔ میرا خیال تھا کچھ نہ کچھ کر کے یہ نکل ہی جائیں گے، لیکن یہ مشکل لگتا ہے۔ اور ان کی جو بیسٹ ہوپ ہے وہ میٹنگ ہے جو زیلنسکی کی ہوئی ہے، اور اس کے بعد اب یہ کہا جا رہا ہے کہ زیلنسکی، ٹرمپ اور پریزیڈنٹ پوٹن کے درمیان ایک بہت جلدی ٹرائی لیٹرل سمٹ ہوگا۔ آج کی جو میٹنگ ہوئی ہے اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ وہ بہت جلدی اب کال کریں گے پریزیڈنٹ پوٹن کو، اور ان کو وہ بریف کریں گے۔ لیکن وہاں پہ رکاوٹ یہ ہے کہ رشیا یہ کہہ رہا ہے کہ ڈون باس کا پورا ریجن، وہ ایریاز بھی ڈون باس کے ایسٹرن یوکرین کے اندر جو ابھی تک روس فتح ہی نہیں کر سکا، وہ بھی روس کہہ رہا ہے اس کو دے دیے جائیں۔ اور یورپینز جو ہیں وہ بہت پریشان بھی ہیں، ان کی بڑی اسٹرانگ پوزیشن ہے کہ اگر رشیا کی ڈیمانڈس کو اس طرح سے ایکسیپٹ کر لیا گیا، اور یہ اس طرح سے وہ آئے بھی اتنی بڑی تعداد میں وائٹ ہاؤس اسی لیے آئے ہیں کہ وہ امریکہ کے اوپر یہ امپریس اپون کر رہے ہیں کہ اگر آپ اس طرح سے ان کنڈیشنز کو مانیں گے تو پھر یورپ کے اندر کوئی پیس نہیں ہوگا، اور رشیا جو ہے بہت زیادہ ایمبولڈن ہو جائے گا۔ ہندوستان کے پرائم منسٹر کی بیسٹ ہوپ یہ ہے کہ روس کے اوپر سے سینکشنز ہی بہت جلدی ختم ہو جائیں، تاکہ ان کا جو سارا کچھ ایک سرچ لائٹ کے اندر یا مائکروسکوپ کے اندر آیا ہوا ہے ہندوستان کی جو ڈیلنگ ہے، اس سے امریکہ کی اور پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم کی، امریکہ کے ذرائع ابلاغ کی نگاہیں اسے ہٹ جائیں، تاکہ ان کو ایک اسپیس ملے آگے بڑھنے کے لیے۔ لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ یہ بہت جلدی ممکن نہیں ہو سکے گا۔ اب اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو۔